बज़्म ख़वातीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम बज़्म ख़वातीन का आज का शुमारा लेके मैं आपकी होस्ट साइमा मकबूल आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करते हैं कि आप सब जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे, खुशहाल होंगे। और नाज़रीन, बज़्म ख़वातीन की जब हम बात करते हैं, ये तो वेल आप सब जानते ही हैं कि हर प्रोग्राम में हमारे साथ कोई न कोई मेहमान शख्सियत तशरीफ़ फरमा होती है और किसी न किसी हम यूँ कह सकते हैं कि किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे हम बात करते हैं। तो बिल्कुल आज भी इस चीज़ का इंतखाब है, आज भी हम एक पर्टिकुलर टॉपिक पे बात करने वाले हैं और उस टॉपिक पे हमारे आए हुए गेस्ट्स का क्या कहना होगा, उनकी क्या राय होगी, उनके क्या मशवरे होंगे, वो हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो बिल्कुल टॉपिक क्या है वो तो वेल अभी मैं बिल्कुल भी नहीं आपके साथ शेयर करूंगी। जी हाँ, उसके लिए हमने थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा क्योंकि अभी पहले बारी है हम आपको कराएं इंट्रोड्यूस हमारी आज की पैनल से, हमारे आज के गेस्ट से कि कौन है तशरीफ़ फरमा आज हमारे साथ स्टूडियो में आज के पर्टिकुलर टॉपिक पे बात करने के लिए। जी हाँ नाज़रीन, आपको बताती जाऊँ मैं कि मेरी लेफ़्ट साइड से तशरीफ़ फरमा है, आप हैं सफ़ीना मुख्तार। और सफ़ीना मुख्तार की बात करें तो ये एक सोशल एक्टिविस्ट है और इनके साथ ही है तशरीफ़ फरमा एडवोकेट उल्फत यूसुफ। जी हाँ, और इनके प्रोफेशन की बात करें वो तो वेल इनके नाम से जुड़ा है। जी हाँ, इनका प्रोफेशन जो है ये पेशे से एक एडवोकेट है। तो इन दोनों का पहले हम खैर मकदम करेंगे, वेलकम करेंगे। तो नाज़रीन आपको बता दें कि टॉपिक के हवाले अगर हम बात करेंगे, आज का पर्टिकुलर टॉपिक जो हमने चुना है, आज जिस पे हम बात करेंगे वो करेंगे किसी और चीज़ पे नहीं, चूँकि बज़्म ख़वातीन है भाई, आफ्टर ऑल हम अपनी भी तो बात कुछ करें। जी हाँ, आज हम बात करेंगे औरत के हवाले से। औरत देखिए, इसकी लाइफ की अगर हम बात करेंगे, इसको भी अपनी लाइफ में बहुत से स्टेजेस क्रॉस करने पड़ते हैं, फिर चाहे वो बेटी के तौर हो, बीवी के तौर हो, माँ हो, सास हो, बहू हो, ऐसे ही नानी दादी, यानी कि इसकी लाइफ में भी बहुत से स्टेजेस आते हैं जो इसको क्रॉस करने पड़ते हैं। तो मैं इस पर ज़्यादा ना बोलूँ नाज़रीन, वो ही ज़्यादा बेस्ट रहेगा, इसीलिए अब आज का टॉपिक मैं डिस्क्लोज कर ही देती हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा इस प्रोग्राम का, वो यही रहेगा, द रोल ऑफ अ वुमन इन आवर सोसाइटी। जी हाँ, क्या है एक औरत का रोल हमारे समाज में, आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे। तो चलिए कुछ और ना पूछते हुए सीधे सफ़ीना मैम की ओर जाएंगे। मैम सीधे पहले मुझे लगता है इसी पे हम बात करेंगे कि क्या आपको लगता है, आपकी नज़र में क्या रोल है एक औरत का समाज में, और जो भी रोल है क्या आपको लगता है कि समाज उसको उस चीज़ से एक्सेप्ट करता है? अल्लाह ने औरत को मर्द को दोनों तख्लीक किया है, अपने अपने वजूद के साथ, अपने अपने वजूहात के साथ। बिल्कुल, लेकिन न एक कम है न दो कम है। हमारे कुरान शरीफ में बताते हैं कि एक नेक औरत, एक नेक मर्द, एक अच्छा काम करने वाली औरत, एक अच्छा काम करने वाला मर्द, और बाकी बाकी इंसान दोनों बराबर है। इसलिए हमें अलग से औरत की बात नहीं करनी है। अगर समाज में कुछ हो रहा है, मुझे लगता है वो कुछ कई अशखास हैं, चाहे औरतें हों या मर्द हो, अपनी जो जहनी इनका ये लेवल होता है, थोड़ा इसमें डिफरेंस हो जाता है दोनों में, इसी से डिफरेंसेस होती है। हाँ, ज़रूरी है कि हम औरत को माँ समझेंगे। वो माँ नहीं है बच्चों की, वो दुनिया की माँ है। पूरी कायनात उसकी कोख में पले हैं, बड़े हैं, बने हैं, इसलिए उसकी वो इज्जत उसको चाहिए क्योंकि वो माँ है, दुनिया की माँ है। और अल्लाह ने उसको ये बहुत बड़ी इज्जत दी है। जन्नत बोलते हैं बाप के कदमों नहीं, माँ के कदमों में। लेकिन उसका ये मतलब नहीं कि मर्द का कोई वजूद नहीं, उसका वजूद है। उसको अपनी इज्जत दे दो, वो आपको, क्योंकि टिट फॉर टैट हमेशा बोलते हैं, वो आपको इज्जत देगा। गिव एंड टेक प्रोसेस बन जाता है, एक अच्छा गिव एंड टेक प्रोसेस, और एक अच्छा समाज बन जाता है। हमें अभी हम औरतें शायद मुझे लगता है कि हम ज़्यादा बाहर नहीं निकलते थे, तो जब हम बाहर निकलने लगे तो थोड़ा सा हमें क्रेज आ गया कि हम कुछ स्पेशल बन गए। हमें अपना जो बेसिक रोल है हम भूल जाते हैं। हमें हमारा घर भी है, हमारा शौहर भी है, हमारे बच्चे भी हैं। अगर हम इनमें पूरा बांट के अपने वक्त को, अपने अटेंशन को बांट के दे देंगे, तो हम एक घर को, छोटा सा सोसाइटी जिसको बोलेंगे, घर ही एक बेसिक छोटे,
وہ ایک بہت خوشحال سوسائٹی، ایک خوشحال گھر بن جائے گا. جی چلیے، اس میں بھی بہت سے کوشچنز آپ کی بات میں ہیراز ہو، لیکن اس سے پہلے ان پہ بھی آئیں گے ضرور. آپ سے پہلے جاننا چاہیں گے، آپ کی نظر میں سیم کوشچن گوز ٹو یو کہ کیا آپ کو لگتا ہے، آپ کی نظر میں ایک وومن کا رول کیا ہے ہمارے سماج میں؟ السلام علیکم. وعلیکم جی السلام. جیسے میم نے وجہ فرمایا کہ ایک عورت کا ایک کنٹریبیوشن ہوتا ہے فل، جیسے فیملی ہو، بچے ہیں، شوہر ہے، سسرال ہے یا باپ کا گھر ہو، فل کنٹریبیوشن ہے اس کا رول. جیسے ہم کہیں گے، میں بات کروں گی گھر سے، جہاں پر وہ ایک بیٹی بن کر آتی ہے، وہاں پر پہلے ہی جب وہ بیٹی بن کر آتی ہیں، یہ قرآن میں بھی ہے اور یہ ہمیں پتہ بھی ہے، وہ رحمت بن کے آتی ہے ماں باپ کے لیے. اس کے بعد اس کا رول سٹارٹ ہوتا ہے، وہ بہن بنتی ہے اور بھائی کی عزت بنتی ہے وہ گھر میں. اس کے بعد جب دوسرے گھر جاتی ہیں، بیوی بن کر جاتی ہیں، تو اس کا ایک مقام ہے اپنے شوہر کا، وہ جو ہاف دین ہے اس کو مکمل کرنے کی وہ رکھتی ہے اہمیت. اس کے بعد جب وہ ماں بنتی ہے، تو ماں بن کے تو پتہ ہی ہے ہم سب کو، جنت اس کے قدموں کے نیچے آ جاتی ہے. تو وہ ہر لحاظ سے عورت ایک پلر ہے نیشن کا، اسی سے شروعات ہے اور اسی پہ ہے. ہم پورا اس کو اٹینشن کی ضرورت ہے، اس کو ہر سٹیج پہ ایک سپورٹ کی ضرورت ہے، ورنہ ایسا کوئی فیلڈ ہی نہیں ہے جیسے ہم سب جانتے ہیں جہاں پر لڑکیاں نہیں جاتی ہیں. ماں باپ کے گھر ہو، سسرال ہو، ایک رول جب اس کا ماں کا آتا ہے، اور نیشن بلڈر ہے وہ. ماں کا رول سب سے زیادہ ہے، کیونکہ جب ہم اس کو ایز اے ماں، جب وہ بچوں کی جب پرورش کی بات آتی ہے، جس طرح سے وہ بچوں کی پرورش کرے گی، اسی حساب سے وہ بچے آگے سوسائٹی کو چلائیں گے، آگے اس سے دنیا بڑھے گی. اسی تبھی تو ہم کہتے ہیں جو بچے کا جو پہلا سکول ہوتا ہے وہ ماں کی کوکھ ہی ہوتی ہے. تو اور اس کے لیے ضروری ہے ماں کو ایجوکیٹڈ ہونا ہے، ماں کا ایجوکیٹڈ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اور اس سب میں، ان سارے رول میں میرے حساب سے، اور ہم سب کو پتہ بھی ہے، اس کو سپورٹ کی ضرورت ہے ہر لحاظ سے. کیونکہ یہ اتنا، جیسے ہم کہنے کی بات ہے، یہ اتنا ایزی نہیں ہے جتنا یہ نبھانے والی بات ہے. نبھانے کے طور تو میرے حساب سے، اور میم نے بھی وجہ فرمایا، عورت کا رول جتنی تعریفیں کرے نا اتنا ہی کم ہے، اتنا ہی کم ہے. بالکل. چلیے واپس میم آپ کی اور ہم آنا چاہیں گے. آپ نے ابھی فرمایا کہ آپ کہتی ہیں بالکل یہ برابر ہے. جیسے ہم یوں کہہ سکتے ہیں، اگر میں اس کو پرسنلی سم اپ کرنے کی کوشش کروں گی، یہ آتے ہیں کہ مین اینڈ وومن، دیز آر دا ٹو سائڈس آف اے سیم کوائن. ٹھیک ہے، ایک ہی سکے کے دو پہلو. لیکن آپ دیکھیے، کہیں نہ کہیں آپ کو لگتا ہے، چاہے جینڈر بیاس کی ہم بات کریں یا کچھ ایسے ایشوز ہوتے ہیں، وہ تو میں یہاں پہ نہیں زیادہ ڈسکلوز کرنا چاہتی ہوں، لیکن کوئی ایشو چونکہ آپ نے بات کی، ہمارا سماج، میں نے آپ کو پوچھا تھا کہ کیا آپ کو لگتا ہے، ویسے آپ نے بالکل کانٹراڈکٹ پوائنٹ بولا، آپ نے کہا نہیں دیز آر ایکول، لیکن سماج کہیں نہ کہیں ہمیں وہ مقام نہیں دیتا ہے. کیا آپ اس بات سے متفق ہیں؟ ہوں کسی حد تک، جی. کیونکہ ایک مقام بنانے کے لیے ہر ایک کو ایک قربانی دینی پڑتی ہے. تو انسان ایک بھیڑ جیسا بن کر گھر میں جائے گا تو انسان نہیں سمجھے گا. اپنا شعور ہمیشہ بلند کرنا ہے ہمیں. چاہے ایک بیٹی ہے، اس کو بھی ماں باپ کو فرض ہے کہ اس کا شعور اتنا بلند کرے کہ وہ انسان کی انسانیت سمجھے، اور پھر جب وہ سسرال جائے گی وہاں اپنی شوہر کو عزت دے گی. لیکن اس میں بھی گیو اینڈ ٹیک ہے. مرد کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ ایک نوکرانی یا کوئی لو ٹائپ کا انسان ہے کہ یہ میری عزت کرتا ہے. نہیں، بلکہ اسے اس کی بڑائی سمجھنا چاہیے. یہ اس کی اتنی سمجھ ہے، شعور اتنا اچھا ہے کہ یہ مجھ کو عزت کرتے، اور ریسیپروکل ہونا چاہیے، اس کو اسے واپس وہی عزت دینی چاہیے. یہی حال اور گھر کے افراد کے ساتھ ہے. لیکن ایک پوائنٹ جو میں ادھر کہنا چاہتی ہوں، جب ایک لڑکی دوسرے گھر میں، جیسے میری یہ سے بار جاتی ہے، تو ماں باپ کو لگتا ہے کہ ہم نے ایک گھر میں ایک کام کرنے والے کو بلایا. پلیز یہ بھولنا چاہیے. ہمارا فرض ہے، ہمیں گھر کا کام کرنا ہے، یہ رونق ہے ہماری. میں نہیں بولتی ہوں نہیں ہمیں اس کو، لیکن جو ہمیں اگر وہ ایک پوزیشن دیں گے، اس سے لو پوزیشن دیں گے، یا جسٹ کہ آپ کو گھر کا کام نہیں، اس سے ہمارا جو سینس آف سوچ ہوتا ہے اس کو ٹھیس لگتے نہیں لگنے چاہیے ہمارے. اور یہاں پہ ایک بات پلیز مجھے کمپلیٹ. اور جو ہمارے بڑے ساس سسر ہوتے ہیں، ان کو لگتا ہے گھر میں آئے یہ نوکرانی لیں،
उस वक्त हमें समझना चाहिए, उसे हम कश्मीरी में बोले थे अपने बेटे का घर बसाओ, अपनी बेटी का घर बसाओ, यानी हमने एक और घर बसाया। जब एक और घर बसाया तो उस घर को घर बसने देना चाहिए, एक्स्ट्रा मदाखलत नहीं करनी चाहिए। अब वो बेटी जो उस घर में आई उसको भी इस तरह क्रेज नहीं होना चाहिए, अब मेरी शादी, मेरा शौहर, मैं कमाती हूँ, नहीं मैं बड़ी हो गई। उसको ये याद रखना चाहिए कि ये मेरे शौहर के माँ बाप है, मैं उनकी इज्जत करूँगी, इनके बड़े होकर, क्योंकि बुजुर्गों के एज अ सोशल वर्क या इंसानी तरीके से बड़ों का मानना, हुक्म मानना, उनकी तजुर्बे को समझना और उसको अपनाना, वो थोड़ा सा उसमें पेशेंस की ज़रूरत है। हमें वो क्रिएट करने, हमारे बच्चों को क्रिएट करने हैं, ताकि जब वो समझेंगे ये अपना अलग घर, छोटा घर है, हम उनके साथ रहे, अगर ये हमारे साथ रहे, ये उनकी बुलंदी है, बड़कपन है। और अगर हम वो भी समझेंगे ये हमारे बुजुर्ग है, हम इनके साथ रहेंगे, मिलजुल के रहेंगे, प्यार से रहेंगे, नहीं तो शरण और कानूनन। अब ये दो अलग अलग फैमिलीज है, और जब ये दो फैमिलीज अलग अलग हो जाते तब हम पछताते। पछताने से पहले अगर एक औरत घर की सास या बहू इस पर काम करेंगे, हम दो फैमिलीज है लेकिन एक दूसरे के लिए हमदर्दी है, एक दूसरे के लिए एक बहुत बड़ा साया बन के है, तो ये एक अच्छी खुशहाल फैमिली बन जाए। बिल्कुल, चलिए वजह फरमाया आपने मैम। अब आपकी ओर आना चाहेंगे हम उल्फत, आपसे जानना चाहेंगे, जैसे कहीं ना कहीं मुझे लगता है अभी भी वो चीज़ शायद एग्जिस्ट करती है कहीं पे, जेंडर बयास की मैंने बात की। यूजुअली क्या होता था, आज तो वेल बहुत कम मुझे लगता है आज की सोसाइटी में देखने को मिलता है हमें, लेकिन कहीं ना कहीं अभी भी वो है, वो जेंडर बयास की मैंने बात की। जैसे कभी लड़के का जॉब क्या है और लड़के, उनको कंपैरिजन करके, मींस यहाँ पे मैं ये कह सकती हूँ कि लड़के को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है एज कम्पेयर टू ए गर्ल। तो इसके बारे में आपका क्या कहना है? जी सही है, आपका कहना सही है, लेकिन ये एक सोच पे निर्भर है सारा। जिसकी सोच होती है वो उसी से हिसाब से सोचता है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। अगर हम दुनिया की और कानून की भी अगर मैं बात करूँ तो कोई डिफरेंस नहीं है कहीं पे, कोई नहीं। एवरी मैन एंड वुमेन आर इक्वली ट्रीटेड। यहाँ पे मैम आपसे मैं जानना चाहूँगी, चूँकि आप एक एडवोकेट है, थोड़ा सा आप प्लीज़ हमें, हमारे साथ, हमारे नाजरीन के साथ ये पॉइंट भी शेयर करें। अगर हम मेनली फंडामेंटल राइट्स की ही बात करेंगे, हमें ज़्यादा डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है, और फंडामेंटल राइट्स की ही अगर हम बात करेंगे, क्या है वो एक औरत के? बिल्कुल कोई फ़र्क नहीं है। फंडामेंटल राइट्स की जहाँ पर हम बात करेंगे, देयर इज़ पार्ट 3 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, वहाँ पर है फंडामेंटल राइट्स, आर्टिकल 12 to 50 है वहाँ पर मैन और वुमेन दे आर बीन इक्वली ट्रीटेड। जो राइट्स वुमेन के लिए, मैन के लिए है, वही वुमेन के लिए भी है। जैसे आप कोई भी उसमें है, लाइक कानून किसके लिए कैसा है, जैसे वुमेन के लिए वैसे मैन के लिए भी, कोई डिफरेंस नहीं है। फिर है पब्लिक ऑफिसेज में, जैसे नौकरी का मामला है, जो जैसे वुमेन कर सकती है नौकरी वैसे मैन भी कर, जो कानून इस पे होंगे, जो ड्यूटीज़ मैन पे होंगे वही वुमेन पे भी हो, इक्वल, कोई डिफरेंस नहीं है। ये फीमेल है तो इसके लिए ऐसे होगा ट्रीटमेंट डिपार्टमेंट से या दफ्तरों में, कोई फ़र्क नहीं है। जैसे एक मर्द आएगा, वो जैसे काम करेगा, उसको जैसे तनख्वाह मिलेगी वैसे वुमेन के लिए भी है। जो वो वुमेन काम करेगी, मर्द जैसे काम करेगा, दोनों के लिए सेम ट्रीटमेंट है। कोई डिफरेंस नहीं है। तनख्वाह के बारे में बात हो वहाँ पर, या काम के बारे में बात हो, इनफैक्ट वहाँ पर तो कुछ ज़्यादा ही है। विमेन और चिल्ड्रन के लिए कुछ स्पेशल प्रोविजंस रखे गए हैं, उनको कुछ स्पेशल, जैसे उसमें मैटरनिटी लीव आता है, वीमेन कैन अवेल, उसको कुछ अपनी प्रॉब्लम है, बच्चे रिलेटेड है, वो उसके लिए कुछ ज़्यादा ही हिमायत है कानून में। तो ऐसा कुछ है नहीं। या हमारा जब हम ससुराल में जाते हैं, वहाँ पर हमारी प्रोटेक्शन के लिए भी कानून में रखे गए हैं बहुत सारे वसाइल। जैसे मैं आपको एक बता दूं, एक कानून है ये प्रोहिबिशन, ये है क्या बोलते हैं उसको, डावरी। पहले तो हम स्टार्ट करेंगे डावरी प्रोहिबिशन से ही करेंगे स्टार्ट, जहाँ पर हम डिमांड होती है डावरी की देना। ये नहीं, ऐसा नहीं है, हमारे किसी को पता होगी शायद डावरी लेना ही जुर्म है, नहीं, देना और लेना दोनों जुर्म है। इसके लिए दोनों को करनी चाहिए कोशिश। अगर मर्द वहाँ से आते हैं ना, डिमांड्स आती हैं, और यहाँ से देगा, दोनों को सजा है। रिफ्यूज करे तो कुछ ना कुछ तो हल निकल ही आएगा। दोनों को सजा है। ऐसा नहीं है कि हमने किसी ने मांगा तो हम मजबूर हो गए देने के लिए। औरत को वहाँ पर भी आके शी कैन रिफ्यूज,
Okay. अगर वो देती है, अगर हम कंप्लेंट करेंगे तो उसको सज़ा है, दोनों को सज़ा है। यहाँ पर भी एक औरत का रोल है, जहाँ पर हम रोल की बात करेंगे, औरत यहाँ पर भी अपना जो स्टेप है उठा सकती है, अगेंस्ट जा सकती है, तो उसके लिए भी उसको वसाइल रखे गए हैं कानून में। चलिए मैम, आपसे जानना चाहेंगे, चूंकि आप एक सोशल एक्टिविस्ट हैं, आपसे जानना चाहेंगे अगर हम सोशल इविल्स की बात करें, एक वुमेन का क्या रोल रहेगा सोशल इविल्स के हवाले से, उनको इरेडिकेट करने में कैसे वो मदद दे सकते हैं? एक छोटा सा जो आम बिल्कुल हम हमारे समाज में एक बात है कि जो अभी इन्होंने कहा डॉवरी देने का, बहुत अफसोस के साथ मैं कहती हूँ कि जो लड़के के पेरेंट्स या और रिलेशंस होते हैं वो बहुत कभी ग्रीडी हो जाते हैं कि लड़की ये लाएगी वो लाएगी, हालांकि उन पता नहीं समझते हैं, समझना चाहिए जो भी लाएगी वो उसका हक है, वो उसको अपने लिए होता है। इसलिए वो सास ससुर या कोई और इसमें अपने आप को इन्वॉल्व करके अपनी इज्जत को कम करते हैं अपने समाज में, अपने बहू के, और यही बेसिक एक बन जाता है फसाद के लिए जड़ बन जाता है, नहीं होना चाहिए। और भी सोशल इविल्स है, जैसे मैंने पहले बोला कि दोनों को अलग अलग घर समझ के बेटी को बहू को नौकरानी नहीं समझना चाहिए, इसमें इतने कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं कि डोमेस्टिक वायलेंसेस हो जाते हैं। तीसरी बात जो सबसे बड़ी एक बात है कि अब हमारी बहू हक है औरत को भी और मर्द को भी काम करने का, दोनों काम करते हैं, दोनों कमा कर लाते हैं, ये घर के लिए प्लस पॉइंट है, गलत नहीं, क्योंकि अगर हम पीछे जाएंगे, हमारी घर की औरतें फार्म में काम करती थी, गायें पालती थी, पश्मीना काटती थी, कुछ ना कंट्रीब्यूशन होता था, तो घर में कंट्रीब्यूशन होता था। एक तो इसलिए ये आज की औरत अब काम करने का स्टाइल बढ़ गया, बदल गया, ये नहीं कि आज औरत काम करने को निकल गई है और सास को बुरा लगने है। हाँ, इसके अलावा अगर जो हमारे बहू हैं जो बच्चों को प्री स्कूल्स में या किसी और को हायर करके उनके पास रखते हैं, अगर अपनी दादियाँ अपने आप को वॉलंटियर करेंगी और कहेंगी और समझेंगी, ये चलो अब उसका नहीं, उसके बेटे का घर बन रहा है, मैं उसके लिए थोड़ा सा बर्दाश्त होता है, मैं नहीं बोलूँगी सब 100%, थोड़ा सा बर्दाश्त करके बच्चों का अच्छी तरह से केयर करूँगी कि उधर से मेरी बहू आएगी वो खुश खरम आएगी। जी, इनफैक्ट मैं आपसे पूछने वाली थी, देखिए अगर हम बात करेंगे एक वर्किंग लेडी की, स्पेशली आज के प्रोग्राम में अगर हम बात करेंगे तो उसके लिए बहुत मुश्किल होता है। ये तो भाई आसान बात है नहीं, उसको घर गृहस्थी भी संभालनी होती है, आपने पहले ही कहा शौहर संभालना, उनके काम या बच्चों के रिलेटेड कोई काम होते हैं, फिर साथ साथ एक ऑफिस को भी, मतलब ये मैनेजमेंट उसके लिए बहुत हेक्टिक हो जाता है। इसीलिए मैंने बहुत पहले बोला मर्द और औरत दोनों एक जैसे, नहीं किसी को अपने से बालातर समझना, न किसी का, एक दूसरे से प्यार मोहब्बत और इज्जत करना बहुत लाजमी चीज है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मर्द वो काम नहीं कर सकता है जो औरत कर सकती है। आज के मर्द मुझे लगता है किचन का काम भी कर, सफाई में हाथ बटा सकते, जो भी बच्चों को अच्छा भी लगता है। अभी औरत आ गई वो घर संभालेगी, मर्द आएगा तो बच्चों को संभाले, उनको पढ़ाए, उनका होमवर्क दे, इसमें कोई हद तक नहीं, ये प्लस पॉइंट है, उसके लिए इज्जत का मकाम है। और उससे एक बात जो बहुत इम्पोर्टेंट है, बिल्कुल जो सोसाइटी में हमारे इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स है, अगर हम उनकी तरफ देखेंगे तो हमें और भी सपोर्ट करना है लेडीज को कि वो किसी भी तरीके का काम कर सके। काम छोटा बड़ा नहीं होता है, करने वाला छोटा बड़ा हो जाता है, जिस तरीके से वो इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं। जैसे औरत ने काम किया, मर्द ने उसे एक्सेप्ट किया, बड़ा बन गया, या घर वालों ने एक्सेप्ट किया, बड़ा। इसी तरह से मैं डिटेल्स में नहीं जाना चाहती हूँ, लेकिन वो अपने घर की जो है हालत को बेहतर बना सकती है। इन चीज़ों को मद्देनजर रखकर हमारे बुजुर्गों को, हमारे मर्दों को, सबको ये समझना चाहिए कि हम दोनों मिलकर एक घर को, एक खुशहाल घर, जिसे एक खुशहाल सोसाइटी बन सकते हैं। हमारी सोसाइटी को बहुत ज़रूरत है, इकोनॉमिकल प्रॉब्लम्स बहुत है। आजकल मैंने देखा कई मर्द जो है बिजनेस करते थे, बिजनेस थोड़ा बहुत उसमें सेटबैक आ गया, अब अगर औरत कोई काम करते है, जॉब करते है, तो उससे उसके घर के हालत ठीक हो जाए, तो इट शुड बी अ प्लस पॉइंट फॉर द फैमिली। एग्जैक्टली। तो यहाँ पे हम अपनी बात, इससे पहले कि नाजरीन के माइंड में ये बात हो, ये तो वेल मैं खुद ही, मुझे लग
لگتا ہے یہاں سے کلیئر کروں کہ دیکھیے ہم اگر ورکنگ لیڈی کی بات کرتے ہیں, آپ نے الفت فرمایا, آپ نے کہا کہ ایک لیڈی کے لیے اگر ایک بچے کی پرورش کی ہم بات کریں گے, یہاں پہ میں اسی کے ساتھ اس کو جوڑنا چاہوں گی, ایک بچے کی پرورش جتنا وہ اپنی ماں سے سیکھ سکتا ہے, کیونکہ سیکھ جو ہے اس کی وہ سٹارٹ ہوتی ہے فرام دی ووم آف ہز اور ہر مدر, ٹھیک ہے. لیکن یہاں پہ آپ نے حوالہ دیا, آپ نے میٹرنٹی لیو کا بھی ذکر کیا, ویل کچھ رائٹس میں یہ بھی آتا ہے, لیکن کہیں نہ کہیں ہمارے ناظرین کا شاید یہ بھی دماغ میں گونج رہی ہو کہ یہ بات اگر یہ یہاں پہ بولتی ہے بڑا چڑھا کے بھائی عورتوں کے بارے میں, لیکن یہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں بچے جن کی پرورش ایک ماں کو کرنی ہے وہ لیک ہو جاتی ہے کہیں نہ کہیں, چاہے وہ اب پرابلم اس بیچاری کے ساتھ یہ ہو کہ وہ ورکنگ لیڈی ہے, بھائی آفس بھی پہنچنا ہے, تو نتیجہ یہ کہ ہمارے سامنے کرنچز آتے ہیں, پریپریٹریز آتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم ان کو بچے کو اٹھا کے تو وہاں پہ ڈال دیتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کیا کرنا چاہیے ایک ورکنگ لیڈی کے لیے؟ یہاں پہ بیسٹ سجیشن میں آپ سے لینا چاہوں گی یہاں پہ. جی بجا فرمایا آپ نے. دیکھیں ان سب چیزوں میں ایک بیلنس کی ضرورت ہے, جیسے میم نے بھی بجا فرمایا, مطلب کیا ہے سپورٹ کی ضرورت ہے نا, دس شوڈ بی اے فیملی کنٹریبیوشن. نو ڈاؤٹ ماں سے زیادہ پرورش اچھی کوئی کر ہی نہیں سکتا دنیا میں, ہے نا. لیکن گھر میں اگر بڑے بزرگ ہیں, جیسے میم نے کہا مدر ان لا ہے گھر میں, نانی دادی وغیرہ ہے, وہ سپورٹ کر سکتے اس عورت کو. دیکھیں جب وہ نکلتی ہے گھر سے, کاز کیا ہے, دیکھو اس کا انٹینشن کیا ہے, وہ فیملی کے لیے, اگر وہ کچھ کمائے گی تو وہ سپورٹ ہوگا نا, اکنومیکل بلکہ پوری فیملی کے لیے جاتی ہے نا. اس میں کیا ہے, اس کو سپورٹ کی ضرورت ہے. وہ 2-3 گھنٹے اگر گھر میں مدر ان لا ہے یا کوئی ہے جو کرنچز ہے, پریپریٹری سکولز ہیں, وہاں پر وہ بچے, لیکن اس کے بعد اس کا رول پھر سے سٹارٹ ہوتا ہے. جب وہ گھر پہنچتی ہیں اس کا کام ہے پھر اور بچوں کو ٹائم دے, وہاں ان کو اپنے ساتھ رکھے, ان کو پڑھائے تھوڑا سا. ایسا نہیں کہ آج کل کی جیسے ماڈرن مائیں وہ پھر بچوں کو فون دے کے, انفیکٹ آپ نے میری منہ کی بات چھین لی. یہ ہم سب دیکھتے ہیں نا, میں خود اس پہ مطلب اس کے خلاف ہوں, میں بھی اس پہ سوچتی رہتی ہوں. تو بچوں کو وہ مہربانی کر کے, میں اس پروگرام کی وساقت سے ہر ایک ماں کو ایک التجا کرتی ہوں, مہربانی کر کے اپنے بچوں کو وہ کام آپ جو انکریج مت کریے, آپ کے پاس جتنا ٹائم بھلے ہی کیوں نہ کوئی کم ٹائم ہو آپ کے پاس, لیکن جتنا ہو سکے اتنا آپ بچے کے ساتھ ورکنگ لیڈی سے ہم فل ٹائم ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے نا, یہ تو ہمیں پتہ ہی ہے. میں بھی گھر سے نکلتی ہوں, میں بھی 2-3 گھنٹے 2-4 گھنٹے گھر سے باہر ہوں, اس کے بعد مجھ پہ کیا ذمہ داری ہے, میں اپنے خود سے ہی شروعات کروں گی. بچوں کو جتنا میرے پاس ٹائم ہے وہ ان کو میں خود سے دوں, نہ کہ میں اپنا فون اٹھا کے, میں ہر ایک ماں کو بتانا چاہوں گی, نہ کہ میں ان کو فون اٹھا کے دے دوں ہاتھ میں تو خود لگ جاؤں. گھر بھی سنبھالنا ہے مجھے, گھر کا کام بھی ہے, اپنا آپ بھی دیکھنا ہے, بچے بھی دیکھنے ہیں, اور ان کو بھی ٹائم دینا ہے. اور میں سمجھتی ہوں جہاں تک عورت کا رول ہے, جہاں تک عورت کا مقام ہے, نہ صرف دنیا میں بلکہ اسلام میں بھی, عورت کچھ بھی کر سکتی ہے, بس اس کو ایک سپورٹ. ان سب چیزوں میں عورت کو کیا چاہیے گھر سے, جب وہ اتنے رول ادا کرتی ہے ایز اے بیٹی, بہن, بیوی یا ماں, پھر ساس یا دادی, نانی, بہت سارے رول ہیں نا جو ہم جتنا بتائے اتنا کم ہے نا. ان سب چیزوں میں ایک عورت کو کیا چاہیے, اس کو عزت کی ضرورت ہے, اس کا احساس رکھنے کی ضرورت ہے. یہاں پہ اور ایک پوائنٹ آتا ہے, عزت اور مقام کی بات آتی ہے. جی ہاں, جس کی حقدار ایک لیڈی ہونی چاہیے اور ہے بھی. کیا آپ کو لگتا ہے, میم آپ سے جاننا چاہوں گی میں, کیا آپ کو لگتا ہے واقعی میں آج کی ڈیٹ میں ویسا سٹیٹس, ویسی عزت, ویسا مقام ایک عورت کو حاصل ہے؟ کہیں کہیں ہے, کہیں انجانے ہے, ایجوکیٹڈ لوگ سارے نہیں ہیں. جتنا بھی زمانے میں ایجوکیشن آتی ہے, مرد عورت دونوں کو شاید وہ سیکھ سکتے ہیں. اور میڈیا بہت اوپن ہے, بولتا ہے. بہت ساری عورتیں جن کا اگر 1-2 کا میں نام لوں گی, ابھی ہمارے امریکہ میں وائس پریزیڈنٹ بن گئی ایک عورت ہے, ہمارے لیے فخر ہے. ایک ابھی مسز اوباما, مشل اوباما, اس ایسے بہت ساری جو دنیا میں, اگر اس سے بڑھے جائیں گے تو بہت. ہمارے ملک میں ہماری اندرا گاندھی تھی, مجھے بہت اچھا لگتا تھا. ان کی ایک سینٹنس میں دہراؤں گی, وہ ہمیشہ بولتی تھے, آئی ڈونٹ بلیو ان ایکسکیوزز, آئی بلیو ان ورک ٹو بی ڈن. دیٹ از, وہ سب کو اپلائی ہوگا, جب مرد ہو یا عورت ہو. اور میں ایک پوائنٹ بتاؤں گی کہ جو امپاورمنٹ آف عورت, ویمن, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. چاہے وہ ہینڈی کرافٹ کے ساتھ گھر میں کام کرے, باہر کام, ہر ایک. آپ لیجئے ایسا کون سا فیلڈ نہیں ہے جہاں پہ لڑکیاں اپنا بیسٹ سے بیسٹ دیتی ہیں
اور وہ تو ایکسل کرتی ہے تھوڑا ہر سا ایک انڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں. جو ہم exactly. 100% ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں مردوں پر, جی. تو اس سے بھی ہماری کھچا کھچی ہوتی ہے, گھر میں بھی کھچا اور لڑائی, اس سے بھی لڑائی کم ہو جائے, اور ہمارا جو بیکار میں, غیبت میں اور بری باتوں میں وقت نکل جاتا ہے. بالکل, یہ اب کام کرنا, نوکری ہی کرنا نہیں, مجھے پتا ہے ٹائم بہت کم ہے, لیکن آپ دیکھو ٹیرس گارڈننگ ہوتی ہے, چھوٹے چھوٹے گارڈنز بناتے ہیں, گھر میں کام کرتے ہیں, بنتے ہیں ہم. کون سا ایسا کام ہے جو لڑکیاں نہیں کرتی ہیں؟ جی, بجائے اس کے کہ ہم لڑائی میں جھگڑ جائیں. اس سے پہلے کہ میم ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو جائے, میں آپ سے جاننا چاہوں گی, میں جیسے ابھی تک ہم نے بات کی کہ ایک ویمن کا رول کیا ہے ہماری سماج کی اور. اب یہاں پہ میں تھوڑا ریورس جانا چاہوں گی, لیکن آپ سے میں شارٹ یہاں پہ آنسر لینا چاہوں گی دونوں کا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک سماج کا بھی کیا رول ہے اب ٹورڈز لیڈی؟ آپ سے جاننا چاہیں گے الفت. ٹھیک, یہاں پر ہم سماج ہے نا, سماج لوگوں سے بنتی ہے نا. دیکھیے ہماری سوچ جیسی ہوگی نا, اسی حساب سے ہم ٹریٹمنٹ دیں گے. بالکل جیسے میم نے بولا کہ وی مسٹ بی ایجوکیٹڈ. ہمارے پاس تو ہم تو اسکول سارے گئے ہیں, ساروں کے پاس ڈگریاں ہیں, لیکن ایجوکیشن از سم تھنگ ڈفرینٹ. جیسے آپ کی سوچ ہوگی اس حساب سے آپ ٹریٹمنٹ دیں گے. سماج میں بھی ایسے لوگ ہیں, کچھ ہے میم کے جیسے سوچ رکھنے والے, کچھ ہے جو ڈفرینٹ ہے, اپوزٹ ٹو دس, ہے نا. تو اس سارے میں میرے حساب سے ایک سوچ کی ضرورت ہے, سوچ کو بدلنے کی ضرورت ہے. عورت کا مقام ہے اس کو دینے کی, سچ میں اس کو سوچ اور کرتے ہوئے دینے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے بول دیا. میں کہتی ہوں یہاں پر ایک چیز, میں لا ان بکس اینڈ لا ان پریکٹس, دس از ڈفرینٹ. سملرلی کتابوں میں جو عورتوں کا مقام ہے اور دینے کی جو بات ہے یہ ڈیفرنٹ ہے. دینے کی بات ہے جیسے میم نے کہا کہ ہمیں اپنی سوچ کو بدل کے ان کو سپورٹ کرنے کی ضرورت ہے. باقی جو کتابوں میں ہے وہ ہے, مقام تو ہے, لیکن ہمیں بدلنے کی ضرورت ہے. اب چونکہ ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے تھوڑے سے منٹس ہے ہمارے پاس بچے, میم آپ سے لاسٹ پہ بس میں خواتین کے لیے میسج لینا چاہیں گے. یہ بولتے ہیں کہ سماج کو بدل ڈالو, کون بدلا؟ ہم سماج ہے. ہماری سوچ بدلنی چاہیے آہستہ آہستہ. مردوں پر ہی پوری خطا ہم نہیں دے سکتے ہیں, ہماری بھی ذمہ داری ہے تھوڑا سا کر کے, اس کو ڈاؤن کر کے ایک سماج کو ہم مل جل کے, ایک ہی عورت نہیں بدل سکتی ہے, سماج کو ہم مل جل کے بدل سکتے ہیں, اور جب بدلیں تب ایک اچھی سوسائٹی. چلیے ماشاء اللہ, انہیں خوبصورت باتوں کے ساتھ میں آپ دونوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی, اور ناظرین آپ سب کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. جی ہاں, اور آپ کو بس یہی بتانا چاہوں گی, بزم خواتین انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ہم مزید چاہیں گے اس ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے, کیونکہ انہوں نے بھی پہلے کہا, میرا بھی یہی ماننا ہے کہ اس پروگرام پہ جتنی بات ہو, اس ٹاپک پہ اسپیشلی جتنی بات ہو, اتنی شاید کم پڑ جائیں گی. جی ہاں, تو اسی کے ساتھ ہی ناظرین آج کے اس پروگرام سے ہم لینا چاہیں گے اجازت. آپ بنے رہیے ڈی ڈی کلچر پہ, ہمیں دے اجازت. خدا حافظ و ناصر.